महबूब को बेचैन करने के लिए, महबूब को अपने पास बुलाने के लिए, महबूब को सिर्फ अपना बनाने के लिए चंद खास अमाल बताऊंगा जिनका महबूब जिद्दी, गीत और पत्थर दिलो उनके लिए आज के अमाल बड़े खास होने वाले हैं। खास किताब से अमलियात बताए जाएंगे, अल्लाह के फजल से जो इंसान कई कई अमलियात कर चुका है, लोगों को पैसे भी दे चुका है लेकिन मकसद पूरा नहीं हुआ, वो एक दफ़ा आज की वीडियो मुकम्मल देख ले। वो अमल पहले करें जो आपके दिल से आवाज़ आए कि ये करना आपके लिए सबसे पहले बेहतर है, उसके बाद कोई दूसरा अमल करें, इंशाल्लाह आपको 100% फ़ायदा मिलेगा। जैसा कि महबूब बेचैन करने का सबसे पहले अमल बताया जा रहा है, यहाँ एक चीज़ बता दी जाए, इस वीडियो में आपको वो अमल भी बताया जाएगा कि जिससे हमने कई दफ़ा आजमाया, बहुत फ़ायदा मिला। तो वीडियो मुकम्मल देखिएगा। वैसे तो बास को एक से मिल जाता है, बास को दूसरे से मिल जाता है, ये पता नहीं होता। महबूब बेचैन, इस नक्श मौज़म पर लिख कर हवा के रुख पर लटकाएं, यानी मशरिक की तरफ हवा चल रही है, इसकी तरफ तो उस तरफ लटका दें, अपने घर में ऊपर लटका दें छत पे। मगरिब की तरफ यानी वेस्ट की तरफ चल रही है तो उस तरफ, इसी तरफ जिस डायरेक्शन में हवा चल रही है इसको उस तरफ लटकाना चाहिए। जब यह नक्श हिलेगा मशरूब बेकरार होकर चलाएगा। नक्श ये है, इसमें नाम जो है वो इसके पीछे लिख दिया जाता है नक्श के। अपना नाम नहीं लिखा जाता लेकिन नकल खुद करना होता है, कोई आमिल नकल करके किसी को नहीं दे सकता। खुद ही आप आमिल हैं, खुद ही तालब हैं, और अपने महबूब के लिए खुद अमल करना पड़ता है। बांधना भी खुद ही है जब लटकाना है, और इसका धागा लंबा रखा जाता है थोड़ा सा जब इसे बांधा जाता है। छोटा धागा रखेंगे तो ये हवा से हिल नहीं सकेगा। तो इस बात को आपने जहन में रख के फिर अमल करना है, फिर ही आपको फायदा मिलेगा, वरना वो फायदा ना मिल पाएगा जो आप चाह रहे होते हैं कि आपको फायदा मिले। इस खास नक्श की एक खास बात यह भी है कि इंसान अगर कुछ छोड़ के चला गया हो तो उसको इस हद तक आपसे नफरत हो गई हो कि वो आपका चेहरा भी ना देखना चाहता हो। अगर शादीशुदा जिंदगी में ऐसा हो चुका है, तलाक तक बात चली गई है, तो सारे मामला ठीक हो जाएंगे, वो इंसान खुद लौट के आपकी तरफ आ जाता है। तो इसे एक दफा जरूर आजमाइएगा। इसको बिल्कुल ऐसे भी कहा जाता है अमल को, जैसे दो इंसानों के दरमियान नफरतें पैदा हो गई हों, तो कोई रेजर हो जो लेड पेंसिल होती है उसे लिखा गया जैसे वो मिटा देता है रेजर, इसी तरह ये उन नफरतों को मिटा देता है इंसान के दरमियान जिनकी वजह से दो इंसान नफरत करना शुरू हो गए होते हैं, दूरी पैदा हो गई होती है। ये एक मजीद मैं अमल बता रहा हूँ, ये नच मोहब्बत के वास्ते शरबत में घोल कर पिला दे। वो होता भी ये है, इसे मीठे शरबत में पिलाया जाता है। अगर कोल्ड ड्रिंक है उसमें भी इसको दिया जा सकता है, यानी कोल्ड ड्रिंक कोक हो गई, पेप्सी हो गई, सेवन अप हो गई, किसी भी कोल्ड ड्रिंक में भी आप इसे पिला सकते हैं। कहा जाता है कि जैसे ही दूसरा इंसान इसका एक कतरा पी लेता है तो वो सारी जिंदगी आपके ही गुण गाता रहेगा। वो ना आपको छोड़ के जा पाएगा, ना वो आपके बगैर रह पाएगा, ना वो किसी और की तरफ नजर उठा कर देख पाएगा, वो सिर्फ और सिर्फ आपका बन के रहेगा। यहाँ इस अमल के बारे में मैं बता दूं, ये अगर आप किसी को पिला सकते हैं, अपने महबूब के पिलाने तक आपकी एक्सेस है, तो मेरे मुताबिक इसको सबसे पहले कीजिएगा। हमारा भी आजमूद है। एक मजीद अमल इस तरह का बताऊंगा जो हमारा कई दफा का आजमूद है। तो एक बहन ने इसी तरह अपने कजन को हासिल करने के लिए हमसे राब्ता किया, लेकिन वो कजन किसी और से मोहब्बत करता था, बचपन से मंगनी हो चुकी थी। बहन ने पूरी जिंदगी उसी के नाम के लिए गुजार दी थी, लेकिन अब लड़का जो है वो पीछे खतरा था, हालांकि दोनों फैमिलियां राजी थी। उसे ये अमल बताया गया, यकीन करें वही लड़का जो शादी से ही इनकार करता था, इस अमल के करने के बाद उसमें ऐसी तब्दीली आई कि वो एक मिनट भी उसके बगैर नहीं रह पाता था, और आज उसकी वो बीवी है। अल खूब के बाद यहाँ पे उस इंसान का नाम लिखना है जिसको पिलाना चाह रहे हैं, जो महबूब है, मेल बिन फीमेल बिन इसकी माँ का नाम अलाह बफना, मेल बिन फीमेल बिन अपनी माँ का नाम। यहाँ पे आपने दोबारा बिन महबूब कर दो, बिन नहीं लगाना, सिर्फ महबूब कर दो लिखना है। काफ है, रा है, दाल है, वाव है, इतना काफी होता है। बड़ा खास अमल करेंगे इंशाल्लाह, इसका भी रिजल्ट आपको उसी वक्त नजर आ जाएगा जैसे ही आप इस अमल को मुकम्मल कर लेंगे। ये उन लोगों के लिए
ایک بڑا خاص عمل دینے جا رہا ہوں جو کئی عملیات کر چکے ہوں لیکن ان کے محبوب پہ تھوڑا سا بھی اثر نہ ہوا ہو، جسے کہا جاتا ہے کہ وہ ٹس سے مس بھی نہ ہوا ہو۔ ایسے انسان کے لیے یہ عمل بالکل ایسے ہی ہے جیسے اندھیرے میں روشنی، یہ کرن نظر آ جائے اس کے بعد اجالا ہی اجالا ہو جائے۔ یہ پتھر کو پگھلا دینے والا عمل ہے۔ اس کے بارے میں اتنا بتا دوں، جیسے میں نے ویڈیو کے آغاز میں کہا تھا کہ ویڈیو کے آخر میں بھی میں ایک عمل بتاؤں گا، یہ وہ عمل ہے، اسے سرخ قلم کے ساتھ نقل کیا جاتا ہے، یعنی ریڈ پین لینا ہے، کالے سے نہیں نقل کیا جاتا۔ یہاں محبوب کا نام لکھا جاتا ہے، میل ابن فیمیل ابن تلسی، ماں کا نام در خوب اپنا، میل ابن فیمیل ابن تے اپنی ماں کا نام دی قرار شد حاضر شوب، اس طرح لکھنا ہے۔ یہ سب سے پہلے ایک بات بتا دوں، ناجائز مقصد کے لیے نہیں کرنا، یہ سخت عمل ہے، کسی کو بلا وجہ تنگ کرنے کے لیے، وش میں کرنے کے لیے، کنٹرول کرنے کے لیے۔ اگر آپ اس نیت سے عمل کرنے جا رہے ہیں تو ہماری طرف سے اجازت نہیں ہے۔ اگر واقعی میں آپ کسی سے جائز محبت کرتے ہیں، پاک محبت کرتے ہیں، نکاح کرنا چاہتے ہیں، یا نکاح ہو گیا ہے، یا کوئی رشتہ دار ہے، دوست ہے، ناراض ہے، تو اس صورت میں آپ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ 100% فائدہ ملے گا۔ کیا یہ جاتا ہے سرخ قلم یعنی ریڈ پین کے ساتھ نقل کرنے کے بعد اسے آپ نے کہیں بھی اپنے گھر میں ایسی جگہ دفن کر دینا ہے، کسی طرح، یا گملہ اس میں چیک کر دیں جس میں پلاٹ لگائے جاتے ہیں، پوٹ جو ہوتا ہے پلاٹ پوٹ، اس میں بھی کر سکتے ہیں۔ اوپر شاپنگ بیگ چڑھائے، اچھی طرح لپیٹ دیں، اوپر دھاگا لپیٹنے، اس کو دفن کر دینا ہوتا ہے۔ کہا جاتا ہے وہ انسان جس کے لیے یہ عمل کیا گیا ہوتا ہے وہ ساری دنیا کے دھکے کھائے گا، لیکن اینڈ پہ آپ کے پاس ہی آئے گا۔ جہاں مرضی چلا جائے گا، اسے چین نہیں ملے گا۔ چین اسے ملے گا تو صرف اور صرف آپ کے پاس آ کے۔ جو انسان یہ چاہتا ہو کہ دوسرا انسان محبت کا خود اظہار کرے، اس سے پہلے وہ نفرت کا اظہار کرتا رہو، تو اس عمل کو کرے گا، انشاءاللہ وہ خود آ کے آپ کے سامنے محبت کا اظہار کرے گا۔ 100% اظہار کرتا ہے وہ۔ بڑا خاص عمل ہے یہ عمل، ہم نے یقین کریں ایسے ایسے لوگوں کو دیا ہے جو بالکل مایوس ہو چکے تھے۔ ایک بھائی جو ہے وہ انگریز لڑکی سے USA میں رہتا تھا، امریکہ میں، تو اس سے محبت کرتا تھا، لڑکی صرف دھوتی وغیرہ کے معاملات میں تھی، لیکن وہ اس سے شادی کرنا چاہ رہا تھا۔ اسے کسی صورت سکون نہیں تھا، اس نے رابطہ کیا، اس کی منتیں تک وہ کر چکا تھا۔ جب یہ عمل کیا گیا، یقین کریں 3 دن کے اندر اندر اس لڑکی نے خود شادی کے لیے کہا۔ اسی طرح ایک اور بہن نے رابطہ کیا جو اپنے منگیتر سے ہی نکاح کرنا چاہتی تھی، لیکن منگیتر جو ہے وہ رشتہ توڑنا چاہ رہا تھا، رشتہ ختم کرنا چاہ رہا تھا، کسی اور لڑکی کے پیچھے تھا۔ یقین کریں اس نے صرف اور صرف 7 دن میں اثر دکھا دیا۔ بعض اوقات دنوں کا آگے پیچھے ہو جاتا، لیکن یہ اثر ضرور دکھاتا ہے۔ اینڈ پہ آتا ہے آپ کے پاس ہی ہے وہ انسان جس کے لیے عمل کیا جا رہا ہوتا ہے۔ تو ایک دفعہ ضرور آزمائیے گا، آپ کو بھی فائدہ ملے گا۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے بھی نشان پہ دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے سبسکرائب کر دینا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کے نیکی رات پوری کرتے، آمین یا رب العالمین۔